बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हजूर बख्श बुकटी, आप देख रहे हैं बुराक डिजिटल। नाज़रीन, एक दफ़ा फिर मैं आपको खुशामदीद कहता हूँ अपने इस पॉडकास्ट के सिलसिले में। जैसे कि आपको पता है आज ईद उल फितर का दिन है, तो मैं अपने और मेरे पूरे बुराक डिजिटल की टीम की तरफ से आपको और आपके अहले खाना को ईद उल फितर बहुत बहुत की मुबारकबाद पेश करता हूँ। उसके अलावा आज हम इस पॉडकास्ट में ईद के हवाले से भी गुफ्तगू करेंगे, अपने गेस्ट के साथ कुछ मज़े की गुफ्तगू करने की कोशिश करेंगे। आज के पॉडकास्ट हमेशा से हम कोशिश करते हैं कि बलूचिस्तान के इशूज़ डिस्कस करें, इंटरनेशनली जो चीज़ें चल रही हैं, रीजन में जो क्राइसिस आए हुए हैं मिडल ईस्ट में स्पेशली, और पाकिस्तान अफगानिस्तान के दरमियान जो कशीदगी चल रही थी हालिया दिनों, हम उसको भी कवर कर रहे थे। लेकिन आज कोशिश करेंगे अपने गेस्ट के साथ कुछ दीगर गुफ्तगू करें जो कि मज़े की होगी। ओबियसली अभी तो पाकिस्तान से बाहर हैं, लेकिन उन्होंने जो लाइफ पाकिस्तान में गुजारी थी उस वक्त, वो क्या चीज़ें उन्होंने की, इधर सारी कुछ कोशिश करेंगे मज़े की गुफ्तगू करें उनके साथ। ज़ाहिर पर बात करने के लिए मेरे साथ जो है आशर अजीम साहब, उनसे बात करते हैं। सर खुशामदीद। बुकटी साहब, थैंक यू फॉर हैविंग मी ऑन द शो एंड आपको और आपके देखने वालों को सलाम पेश करता हूँ। ईद मुबारक हो और रोज़ा नमाज तरावी कबूल हो, और जैसे हम क्वेटा में कहा करते थे, और आपको ढेर खुशियां और बरकतें अल्लाह ताला दे, और अपने दोस्तों और अपने फैमिलीज के साथ खुश रहिए। सर इट्स प्लेजर, थैंक यू सो मच सर। खैर मुबारक सर। वही आज हम कोशिश करेंगे आपके जो पिछली लाइफ थी, जो कोयटा में अपने लाइफ गुजारी जवानी के दिन, मैं चाहूँगा उस हवाले से आज बात करें ताकि आवाम को आपकी वो लाइफ के हवाले से भी थोड़ी मालूमात हो। कोशिश उसी के हवाले से करें। सर मैं जानना चाहूँगा कि ईद के दिनों में क्या रूटीन होता था आपके, जो दोस्तों के साथ घूमने फिरने वाला सीन, मैं चाहूँगा उस पर थोड़ी रोशनी डालें। मैं पाकिस्तान में रमजान बहुत एंजॉय करता था, और उसके सारे पुराने दौर का क्वेटा था उस वक्त। ये टेलीविजन और मतलब टीवी तो होता था, मगर ये हम लोग ग्लूड टू द स्क्रीन नहीं होते थे कि हर चीज फोनों के साथ चिपके। तो लाइफ काफी आउटडोर टाइप होती थी, और रमजान का महीना इसलिए बड़ा इंटरेस्टिंग होता था कि ये जो ग्रामर स्कूल के साइड, पिछली वाली जो साइड है जिधर आगे उस वक्त जिना रोड को टच करता हुआ लूड्स होटल होता था, इधर एक पेट्रोल पंप था, शायद अभी भी होगा, बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ जी, तो उधर रात को तरावी के बाद लड़के जमा हो जाते थे, और रमजान में और अतन रात को शुरू होता था। सही। तो शायद पता नहीं होता है कि नहीं होता सर, अतन तो कभी भी शुरू हो सकता है। अच्छा, नहीं, लेकिन वो तो रेगुलरली उस वक्त रमजान में तरावी के बाद अतन शुरू हो जाता था, और बस जिसका भी मूड होता था आके गाड़ियां खड़ी करते थे। उस वक्त इस तरह रश नहीं होता था, और लोग अतन में शामिल हो जाते थे। सही। और जितनी देर जिसका दिल चाहता था वो अतन करते रहते थे, उसके बाद अपने अपने घर चले जाते थे। सो इट वाज एन इवेंट जिसमें एक मतलब वो दौर अच्छे थे, उसमें पीस थी। मतलब आप ये देखें कि मैं ग्रामर स्कूल में था क्वेटा में, और हमारे साथ उस वक्त ये सब थे, मतलब रईसानी थे, भुगटी थे, मरी थे, गजेन मरी, चंगेज मरी, उसके बाद ये क्या नाम है, सिराज रईसानी, और इनके जो बड़े भाई है क्या नाम है, असलम रईसानी। नहीं, यार अभी देखो कैसे मेरा इतना अच्छा दोस्त है, लश्करी सिराज, ये मेरे क्लास फेलो थे। अचकजई, क्या नाम है उसका, मजीद अचकजई, मंदुखेल, मतलब हम लोग सब इकट्ठे एक स्कूल में होते थे। बलोच, पठान, पंजाबी, क्रिश्चियंस। हामिद अचकजई बोल रहा हूँ, अपना हामिद शकील जो डीआईजी थे, फिर पुलिस में शहीद हुए। सो बहुत अच्छे दौर थे। और रमजान में, और फिर आपको ये पता है कि जी ईद के दिनों में हमारी जो हजारा कम्युनिटी होती थी बलूचिस्तान की, ये बड़े आउटडोर टाइप लोग होते थे। और ईद के दिनों में जब छुट्टियां होती थी, तो मैं चूंकि मरियाबाद जाया करता था एक्सरसाइज करने, तो मेरे हजारा भी काफी दोस्त थे। तो मुझे ईद के दिनों में आउटडोर जाना, इनके साथ ये ज़ियारत की तरफ निकलते थे पैदल, कैंपिंग करते हुए। और क्या नाम है वो जगह थी, बंदे खुश दिल खान, उधर जाया करते थे। और नहीं, बंदे खुश दिल खान नहीं, वो तो पशीन में थी। एक कौन सी जगह है यार आपकी, वली तंगी भी है, बिल्कुल पहाड़ों में थ्रू आउट पैदल जाना। और so we used to enjoy that time, that it was an outdoor time.
پھر رمضان میں جب دھیرے دھیرے میں چلا گیا اس میں کیا نام ہے سول سروسز میں، تو سول سروسز میں ہوتا یہ تھا کہ میں چونکہ کرسچن تھا تو مجھے میرے کمرے میں کھانا آتا تھا. صحیح. اب وہ کھانا میں تو کم کھاتا تھا، یہ میرے جتنے یار دوست ہوتے تھے یہ جنہوں نے روزے دار نہیں ہوتے تھے اور اکثر نہیں ہوتے تھے وہ آ کے میرا سارا کھانا کھاتے تھے، یا مجھے کہتے تھے کہ بھائی تو نے خوب کھانا آرڈر کرنے، میں خوب کھانا آرڈر کرتا تھا اور کھاتے تھے. تو اور سول سروسز اکیڈمی میں خاص طور پہ رمضان آئی ریمبر کہ اٹ واز ویری نائس. تراویح کے بعد بیٹھ کے ہم سب ابھی لوگ اس کو کیسے دیکھیں گے مگر جو سچ ہے وہ بولنا ہوگا، ہم بیٹھ کے وہ فلش کھیلتے تھے اور اس میں 8 آنے 4 آنے پہ فلش کھیلتے ہوتے تھے وہ سارے رکھ کے، اور وہ صبح افطار تک ہم تراویح کے بعد شروع کرتے تھے اور کھیلتے رہتے تھے. اس وقت کوئی 150-200 روپے جمع ہو جاتے تھے، کوئی جیتتا تھا کوئی ہارتا تھا جو بھی ہوتا تھا، لیکن الٹیمیٹلی جو جیتتا تھا اس کے پاس 200-150 روپے جمع ہو جاتے تھے. ہم سارے دوست پھر جا کے سحری سے پہلے ناشتہ کرتے تھے اس کا، ٹھیک ہے جی، اور اس کے بعد سو جاتے تھے اور پھر اسی طرح میرے کمرے میں افطار آیا کرتے، وہ کیا نام ہے کھانا آیا کرتا تھا جو کہ بعد میں سب کھاتے ہوتے. تو ہم لوگ مطلب اٹ واز اے گریٹ فن ٹائم ان پاکستان، اور at times I miss it a lot. بالکل وہ ایک بے فکری کی دنیا تھی. صاحب بالکل رمضان کے دنوں میں تو لوگ مطلب اوبیسلی روزہ رکھتے ہیں، ساری چیزیں ہوتی ہیں، بھوک پیاس برداشت کرنا، صبر کا ایک سبق ملتا ہے رمضان. اس کے بعد عید پہ جو اسپیشل کھانے بنتے ہیں، میں اس حوالے سے ضرور آپ سے پوچھنا چاہوں گا کون سا کھانا آپ زیادہ انجوائے کرتے تھے کوئٹہ کا؟ دیکھیں میرے ایک دوست ہیں عمران شاہ، تو میں بچپن سے ہم اکٹھے تھے، تو میں عمران کے گھر ہمیشہ جو بھی عید ہوتی تھی یا کچھ بھی ہوتا تھا تو عمران کی طرف ضرور جاتا تھا. عمران کی والدہ ایک آلو گوشت پکاتی ہیں، مطلب باقی تو وہ جو باتیں ہیں سیویاں پکنا فلانا ہونا یا دوسری عید پہ قربانی ہونا وہ اپنی جگہ، لیکن عمران کی والدہ جو آلو گوشت پکاتی تھیں ایسا دنیا میں آلو گوشت نہیں ہوتا. سو وہ جو میں نان کے ساتھ کھانا انجوائے کرتا تھا، تو ہماری آنٹی اللہ ان کو جنت نصیب کرے، تو وہ بہت مطلب I used to love that food and going to her house. بلکہ ہوا یہ کہ ایک دن مجھے یاد آیا کہ دنیا اسی طرح آغا صاحب کے ساتھ، عمران شاہ کو ہم آغا بولتے تھے، آغا عمران شاہ اس کا نام تھا، تو آغا صاحب اور میں عید سے پہلے ان کے والد صاحب ان کی ڈیوٹی لگاتا تھا کہ جا کے مٹھائی لے کے آؤ. تو ایک دن میں اور عمران عید سے پہلے جا رہے تھے مٹھائی لینے، تو عمران گیا ہے اور اس نے لیاقت بازار میں کوئی ایک جگہ تھی مٹھائی کی، بڑی اچھی دکان تھی، ابھی میں اس کا نام بھول گیا ہوں، تو عمران نے ادھر سے کوئی 2 کے 3 کلو مٹھائی لی. میں حیران تھا، میں نے کہا یار یہ آپ نے آج 2-3 کلو مٹھائی لی ہے. عمران نارملی کوئی 1 من مٹھائی سے کم نہیں لیتے تھے. میں نے کہا یار یہ تو نے اتنی کم مٹھائی لی ہے، 2-3 کلو سے کیا ہوگا؟ کیونکہ اس کے گھر کے باہر جو لائن ہوتی تھی نا، دور تک گاڑیاں کی لائن ہوتی تھی، لوگ آئے ہوتے تھے اس کے والد سے عید ملنے. تو کہتا ہے کہ بابا نے تو مجھے کہا ہے کہ 1 من مٹھائی لے کے آنا، لیکن میں اس دفعہ مٹھائی صرف 2-3 کلو بہت ہے بابا، ابھی سمجھ نہیں رہا ہے. میں نے کہا کیوں؟ ہوا یہ تھا کہ اس کے والد صاحب ریٹائر ہوئے تھے ابھی کوئی 1-1.5 مہینہ پہلے. تو اس نے کہا کہ والد صاحب سمجھتے ہیں کہ آج بھی اتنے ہی لوگ ان سے ملنے آئیں گے. کہتا ہے ابھی ان کو کوئی ملنے نہیں آئے گا، ابھی ان کے چند دوست ہیں جو ان کو ملنے آئیں گے، اور وہ جو خاص اصل میں ان کے دوست ہیں نا صرف وہ آئیں گے، اور ان کے لیے یہ 1-2-3 کلو مٹھائی بہت ہے. یہ صرف اس وقت کی باتیں ہیں جب تک آپ کرسی پہ بیٹھے ہوتے ہو. کہتا ہے ابھی بابا کرسی پہ نہیں ہے، ابھی تم دیکھ لو کوئی نہیں آئے گا. اور اس عید پہ مجھے یاد ہے کہ میں واقعی جب عمران کے گھر گیا تو ٹوٹل 3 گاڑیاں کھڑی تھیں. ایک مکسی صاحب تھے، ذوالفقار علی مکسی کی گاڑی تھی، وہ ان کے صحیح دوستوں میں سے تھے. ایک ہمارے کوئٹہ کے تھے، ہندو تھے، بڑی اچھی فیملی تھی، ہندو تھے، وہ ان کے گھر بیٹھے ہوئے تھے، ان سے ملنے آئے تھے. تو اس طرح کے 3-4 ان کے دوست تھے. بالکل
جو जेन्युइन दोस्त थे, वो जो बाकी जितने फसली बटेरे थे ना, जो कि कुर्सी की वजह से आते थे, वो उस दफा नहीं थे। तो बस ये जिंदगी भी ऐसी है, इसको उसी तरह देखे। सर बिल्कुल एक हार्श रियलिटी है सर। उसके अलावा ऑब्वियसली रमज़ान में देखने को मिलता है कि बलूचिस्तान में स्पेशली मतलब ऑब्वियसली सारा दिन तो रोज़ा रखता है इंसान, उसके बाद अफ्तारी के बाद जो गेम्स खेली जाती हैं, उस हवाले से क्या एक्सपीरियंस रहा था आपका क्वेटा में? मैंने पार्टिसिपेट नहीं किया और मुझे नहीं पता है कि क्या खेलते थे। मैं तो वो ज्यादा ज्यादा ये था कि जी अतन जाके देखता होता था, एंजॉय इट, और जाके कभी हम गाड़ी खड़ी करके उस अतन में थोड़ी देर शामिल हो जाते थे, वो ढोल बजते रहते थे, अतन करते थे और घर चले जाते थे। सर बेहतरीन सर, और बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके, क्योंकि हमेशा से हम आपसे डिफरेंट चीज़ों पर बात करते हैं, जिस तरीके से मिलिटेंसी हो गई दुनिया में, बहुत सारी जंगें शंगे चल, अभी तो ईरान में भी चीज़ें चल रही हैं, उस हवाले से बात करके बाकी बहुत अच्छा लगा आपसे ईद के हवाले से बात करके, कुछ मीठी गुफ्तगू करके। सर बहुत बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया भुट्टी साहब फॉर हैविंग मी ऑन द शो, एंड वंस अगेन आप सबको ईद मुबारक हो, और अल्लाह दुनिया को अमन दे, हम लोग ठीक तरफ नहीं जा रहे। आमीन आमीन सर, बहुत बहुत शुक्रिया।